अभी कुछ टाइम पहले जानो माल को खतरा था। गांव वाले इनको जीने नहीं दे रहे थे, गांव वाले इनको यहाँ पे रहने नहीं दे रहे थे। इनके बच्चों को, इनके माल को, सबको खतरा था। लेकिन अब क्या हुआ, यानी इस्लामाबाद वाले जो इनका गेम था उसका भांडा फूट गया। अब इन लोगों को बदल के बल्कि मिस्टर एंड मिसेस फ्रॉडी रख देना चाहिए। ये मैं नहीं बल्कि इनके कमेंट सेक्शन में लोग गुस्से में आ गए और इनके ऊपर गुस्सा निकाल दिया, और निकालना भी बनता है क्योंकि राबिया अहमद ने अभी कुछ टाइम पहले तकरीबन 1 से 1.5 महीना 2 महीने पहले आवाम को बहुत पागल बनाया, बहुत उल्लू बनाया, बहुत आवाम के साथ खेलने की कोशिश किया, क्योंकि जाहिर सी बात है ये करना इनकी मजबूरी थी। और वो मजबूरी क्या थी, मैं आगे चल के आपसे बात करूँगी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। चैनल पे न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिएगा। तो सबसे पहले बात करेंगे कि जानो माल को ख़तरा था। अभी कुछ टाइम पहले मैंने आपके साथ एक शेयर किया है इनका थंबनेल, जिसमें ये लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे, हाथ जोड़ रहे थे और बता रहे थे, इल्तिजा कर रहे थे कि अब हम क्या करें, हमारी जानो माल को ख़तरा है, हम यहाँ नहीं रह सकते, गाँव वाले हमें यहाँ जीने नहीं दे रहे। इन्होंने क्या एक्सप्लेनेशन दी थी याद है आपको? अहमद भाई ने कहा था कि हम यहाँ पे इसलिए नहीं रह सकते क्योंकि एक होते हैं गरीब, जिनके पास कुछ नहीं होता, तो उनका कोई ना दोस्त होता है ना कोई उनका दुश्मन होता है। लेकिन जिसको अल्लाह पाक बहुत नवाज दे तो फिर उनके दोस्त से ज़्यादा उनके दुश्मन, जो दोस्त भी होते हैं वो भी दुश्मन बन जाते हैं। तो ऐसे ही कुछ, यानी काफ़ी दफ़ा ये बात कर चुके हैं कि इनके गांव वाले इनसे बेहद जेलस हैं, इनके गांव वाले इनसे खुश नहीं हैं, इनसे नाराज़ रहते हैं, इनसे लड़ते हैं, झगड़ते हैं। लेकिन अभी 2 दिन की पहले की वीडियो है जिसमें ये खुद गाँव वालों पर बदमाशी दिखा रहे थे, जिसमें उनके ऊपर केस, उनके ऊपर धमकी, उनके ऊपर गवर्नमेंट का एक्शन करते हुए दिखा रहे थे, बोल रहे थे कि हमें इनकी कंप्लेन करनी चाहिए और ऐसा वैसा। तो अभी तो आप 2 महीने पहले कह रहे थे कि हमें गांव वालों से डर लग रहा है, गांव वाले हमें यहाँ जीने नहीं दे रहे, हमारे जानो माल को ख़तरा है। जबकि मैंने तो देखा है कि आप तो गांव में किस कदर घूमते फिरते हैं, और मतलब आपकी ही टोर होती है भाई गाँव में, और किसकी टोर होती है? जाहिर सी बात है, व्लॉगर हैं, व्लॉगर का नाम है तो टोर क्यों नहीं होगी। और हसद करने वाले ज़रूरी नहीं कि वो गरीब ही हो, हसद करने वाले वो भी हो सकते हैं जो दूसरों को हंसता खेलता देखें। यानी आप भी किसी से हसद कर सकते हैं, आप भी जल सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि कोई आपसे जले। तो इस्लामाबाद का जो इनका भांडा फूटा है ना, वो ऐसे फूटा है कि आप देख सकते हैं, कभी ये लोग अपना किचन बनाने की बात कर रहे हैं, कभी ये लोग अपना एसी शिफ्ट करने की बात कर रहे हैं, कभी ये लोग अपने बच्चों की स्कूल की बातें कर रहे हैं कि उनके एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। यानी इनको अभी कहीं नहीं जाना। बड़े वसूख से अभी 2-3 दिन पहले वीडियो बना के कह रहे हैं, लोग हमारे ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगा रहे हैं, लोग बोल रहे हैं कि हम तो यहाँ से जाएंगे नहीं, जबकि हम यहाँ सिर्फ न्याज लंगर के लिए आए थे, हमने तो वापस जाना है। तो भाई न्याज लंगर हो गई, कोई वीडियो ऐसी तो दिखा दो कि जिसमें तुम अपना सामान पैक कर रहे हो, अपना सामान बांध रहे हो। लेकिन यहाँ तो कभी बकरियाँ रखने की बात, कभी नए पौधे लगाने की बात, कभी घर जो किचन है उसको तोड़ के फिर से नए सिरे से बनाया जा रहा है, तो जनाब गोश्त डाला जा रहा है, सब्जियां उगाई जा रही हैं, सब्जियां निकाली जा रही हैं, तो चावल रखे जा रहे हैं, दाने रखे जा रहे हैं, 20-20 किलो आटा आ रहा है। तो जिन्होंने रहना नहीं होता ना, जिन्होंने वापस जाना होता है, तो वो अपनी सारी की सारी कश्तियाँ जला रहे होते हैं, वो अपने घर से राशन को ख़त्म कर रहे होते हैं कि हमें जाना है। तो अभी तो इन्होंने कुछ भी ऐसा करते हमें नहीं दिखाया, बल्कि अभी तो ये बात की जा रही है कि हम परेशान हैं। अब नया कंटेंट लेकर आ रहे हैं कि भाई साहब का हम क्या करें। अब भाई साहब इनके पाँव की जंजीर बन के इस कंटेंट को ख़त्म करेंगे, क्योंकि इन्होंने वो जो दूसरी शादी वाला जो कंटेंट ख़त्म किया था उसका ना सर था ना पैर था। आज तक वो भांडा, मतलब जो खुला चाहिए था, वो तलाकनामा दिखाना चाहिए था, वो खुलानामा जो भी था वो दिखा ना पाए। सही है। तो इसी तरीके से इन लोगों ने उसको भाई आओ ताओ करके ख़त्म तो किया। लेकिन ये जो घर शिफ्ट करने वाला कंटेंट बनाया गया, गांव वाले जीने नहीं दे रहे, गांव वाले ऐसे कर रहे हैं, दाढ़ी बढ़ा दी गई, मासूम चेहरा अहमद साहब ने, राबिया ने बना लिया, और भाई लोगों से सिंपैथी गेन कर रहे हैं कि अब हम कहाँ जाएं, हम क्या करें, हमारे ऊपर तो जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ दिए इन गाँव वालों ने, ना बच्चों को जीने देते ना हमें जीने देते, हम किधर जाएँ, हम कहाँ जाएँ, अपने हमें जगह बतानी है। हम मुल्तान इसलिए शिफ्ट नहीं हो सकते क्योंकि मुल्तान का वेदर इससे भी ज़्यादा गर्म है। आप वेदर
خاطر کے لیے جا رہے ہیں یا پھر آپ اپنے گاؤں والوں سے تنگ آ کے جا رہے ہیں؟ پہلے تو یہاں پہ یہ جواب دینا احمد صاحب، اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم ایسی جگہ بھی نہیں جا سکتے جو مہنگی ہو۔ ابھی تو آپ کہہ رہے ہیں کہ گاؤں والے آپ سے اس لیے حسد جلن کرتے ہیں کہ آپ کو اللہ نے بہت نواز دیا، تو آپ لوگوں کے لیے پیسوں کی کون سی تنگی؟ آپ لوگ تو جہاں مرضی موو آن کریں، آپ کراچی آئیں، لاہور، کون کہتا ہے لاہور مہنگا ہے؟ لاہور بھی کراچی کی طرح نارمل ہے۔ اگر آپ اس کے کچھ ایریاز دیکھیں جہاں پہ اچھی فیملیز رہتی ہیں اور اس کے رینٹ بھی کوئی اتنے ہائی فائی نہیں ہے، جتنا رینٹ آپ اسلام آباد یا پنڈی جہاں پہ گھر لیا تھا وہاں دے رہے تھے تو اتنا ہی ہوتا، لیکن نہیں، یہ لاہور نہیں جا سکتے تھے، یہ فیصل آباد نہیں جا سکتے تھے، یہ ملتان بھی نہیں جا سکتے تھے، کیونکہ جنہوں نے شاؤٹ آؤٹ کے لیے بلایا تھا وہ تھے ہی پنڈی میں، کیا کرتے؟ اب جنہوں نے اپنے گھر میں رکھا مطلب وہ کرایہ تھوڑی لیں گے، شاؤٹ آؤٹ دے رہے ہیں تو شاؤٹ آؤٹ کے بدلے کون کرایہ لیتا ہے؟ فری فرنٹ میں رہ بھی لیا، 2-3 ویڈیوز بھی بنا لی، لوگوں کے ساتھ، لوگوں کے جذبات کے ساتھ کھیل بھی لیا، کانٹینٹ بھی بنا لیا، اور راتوں رات دم دبا کے واپس آ گئے۔ اصل میں وہ نکاح والے کانٹینٹ کو ختم کرنے کے لیے یہ گاؤں والا کانٹینٹ کھیلا گیا، گاؤں والا کانٹینٹ ختم مطلب پورا کرنے کے لیے یہ وہاں پہ بھی گئے، ایک تیر سے انہوں نے 2 شکار کیے، جیسے کہ ان کو شاؤٹ آؤٹ بھی دینا تھا اور پیسے بھی لینے تھے، ویڈیوز بھی بنانی تھی، گھومنا پھرنا بھی تھا، کھاپے بھی کھانے تھے۔ اب دیکھا جا سکتا ہے جو یہ گئے تھے مری گھومنے کے لیے، وہاں یہ ایک رات رکے اور کیسے چیخ رہی تھی رابعہ بیگم کہ 16,000 روپیہ رینٹ لے لیا انہوں نے، پتہ 16 کے 12,000 ایک رات کا، اتنے مہنگے ہیں، یہ ہے وہ، وہاں سے دم دبا کے بھاگ گئے۔ کیوں بھائی؟ آپ کے پاس تو بہت پیسہ ہے، گاؤں والے آپ سے جلتے ہیں، تو پھر آپ کیوں اتنا پیسوں کی فکر کر رہے تھے؟ پھر یہ دوڑے دوڑے جو ہے نا واپس پنڈی آ گئے، بلکہ اسلام آباد ڈاکٹر صاحب کے گھر آئے، ڈاکٹر صاحب کے گھر سے سامان اٹھایا، اب پنڈی بھی تو جانا تھا، ہیرا کی امی کو شاؤٹ آؤٹ بھی تو دینا تھا، کھاپے بھی تو کھانے تھے، وہاں سے بھی کھاپے واپے کھا کھو کے پھر جناب یہ ان سے کہ ظاہر ہے انہوں نے کہا کہ بھئی ہم اتنے بڑے ٹبر کو اپنے گھر میں تھوڑی رکھیں گے، تو انہوں نے دے دیا اپنا گھر، اور اس کو انہوں نے بنا دیا کہ ہم نے رینٹ کا گھر لے لیا ہے۔ جو کل پرسوں ابھی رابعہ باجی کہی تھی ہمارا تو سامان سارا پنڈی میں پڑا ہے، کون سا سامان؟ ایک لے دے کے آپ نے وہ ہینڈ والا چاپر لیا تھا، اور آپ نے کوئی چنگیرے شنگیرے اور گلاس شلاس پلاسٹک کے کپ وغیرہ لیے تھے، وہ آپ لے آئی ہوں گی بیگ میں ڈال کے، جو کہہ رہی ہے میرا وہاں سامان پڑا ہے۔ نہ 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 دوستوں، یہ ایک کانٹینٹ کو ختم کرنے کے لیے دوسری زنجیریں، دوسرے کانٹینٹ لے کے آتے ہیں تاکہ عوام جو ہے نا ٹرک کی بتی کے پیچھے لگی رہے۔ اب دیکھیں انہوں نے اب اسلام آباد والا کانٹینٹ ختم کرنے کے لیے 3 بہانے تو کر دیے۔ پہلا بہانہ کہ جواد کے بورڈ کے پیپر ہونے والے ہیں، اس کو سرٹیفکیٹ نہیں مل رہا شفٹنگ کا۔ پھر انہوں نے دوسرا بہانہ کر لیا کہ بھئی میرے جو ہے نا والد صاحب اور میری والدہ کی قبر یہاں پہ ہے، جب ہم بھی مریں گے تو ہماری بھی قبر یہاں ہونی چاہیے تاکہ بچے ہماری قبر پہ جب آئیں تو اپنے دادا دادی کو بھی بخشیں۔ یہ 2 بہانے ہو گئے۔ تیسرا بہانہ کہ اب بھیا اور جو ادی ہے وہ اس کی پریشانی ہے، اس کی پریشانی میں ہم کیا کریں، ابھی ہم سوچ رہے ہیں ابھی ہم کچھ کر لیں تو پھر جائیں گے، یعنی ٹال مٹول روزانہ۔ اب یہ وقت گزارنے کے لیے عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانے کے لیے روزانہ کبھی کچن توڑیں گے، کبھی کچھ کریں گے، کبھی ان کا فریج خراب ہوگا، کبھی ڈی فریزر خراب ہوگا، کبھی ان کی ٹانگ ٹوٹے گی، کبھی ٹانگ خراب ہوگی، کبھی کچھ ہوگا۔ ابھی تو رابعہ باجی نے بیمار ہونا ہے، بیماری کا کانٹینٹ آنا ہے، اور اس کے بعد کہنا ہے کہ اب رابعہ باجی کو ڈاکٹر نے ٹریول کرنے سے منع کر دیا، وہ بالکل سفر نہیں کر سکتی۔ تو یہ ہیں ہمارے وہ جھوٹے کانٹینٹ کریٹر کہ جو عوام کو کیسے پاگل بناتی ہیں۔ کسی نے خوب کہا کہ آپ لوگوں کو اپنا نام بدل کے مسٹر اینڈ مسز فراڈی رکھ دینا چاہیے، کیونکہ آپ سے بڑا کوئی فراڈی نہیں ہے۔ یہ انہوں نے جو کانٹینٹ کی نقل کی ہے نا، وہ تھوڑی اگر میں بتاؤں آپ کو تو انہوں نے ماریہ بلال، اور ساتھ ہی ماریہ بلال تو ٹاپ نمبر 1 فراڈی ہیں، ٹاپ نمبر 1، اور اس کے بعد یہ، اور ان کے نقش قدم پہ کہیں نہ کہیں چلتے منٹو فیملی اور جو پاک ولیج والے ہیں نشا اور فیروز، تو یہ سارے کے سارے ایک دوسرے کی رسی پکڑ کے چل رہے ہیں۔ کسی کا کانٹینٹ آ جاتا ہے، ابھی کچھ دن پہلے نشا اور فیروز نے ایک کانٹینٹ لگایا تھا، جی ہم گھر شفٹ کرنے کا سوچ رہے ہیں شہر میں، کہاں کیا؟